मलेशिया एयरपोर्ट पे इस वक्त दो तरह के स्कैम हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह हो रहे हैं। जैसे ही आप विजिट वीज़ा पे एंट्री या वर्क वीज़ा पे एंट्री मारोगे, बाहर निकलोगे, एयरपोर्ट से थोड़ा सा बाहर निकलोगे तो काली वर्दियों में मलबूस, काली वर्दियां ही पहने हुए लोग वहाँ पे मलेशियन लोग होते हैं। काली वर्दियां उन्हें पहनी होती है, यहाँ पे पॉकेट्स वगैरह लगी होती है, यहाँ पे भी उसी तरह पुलिस की तरह के टैग लगे होते हैं। मतलब कि ऊपर वो बैज नहीं लगे होते, बस वो इस तरह का कपड़े का टैग बना होता है। मतलब ये कि कुछ ना कुछ उन्होंने शो कराया होता है कि चलो हम भी पुलिस वाले ही हैं। वो पुलिस वाले नहीं होते, मलेशियन लोग ही होते हैं। उन्होंने काले कपड़े पहने होते हैं, वो रोक लेते हैं। कईयों ने तो वेस्ट भी डाली होती है ऊपर, वो जो वेस्ट, ये मैं शो कर देता हूँ तस्वीर के अंदर, इस तरह की वेस्ट भी ऊपर डाली होती है कईयों ने। तो कई सिंपल काले वर्दियों में होते हैं, काले कपड़ों में होते हैं, वो आपको रोक लेते हैं। आपको कहते हैं पासपोर्ट दिखाओ, पासपोर्ट दिखाते हैं, आपको कहते हैं शो मनी दिखाओ, शो मनी भी आप दिखाते हो। और फिर उसके बाद पासपोर्ट के साथ आपको कहते हैं जी होटल बुकिंग दिखाओ, होटल बुकिंग आप दिखाते हो। वो कहते देखते हैं अच्छा ये बंदा 6 दिन का मेहमान है यहाँ पे मलेशिया में, मिसाल के तौर पर मैं कह रहा हूँ 6 दिन यहाँ पे रुकने वाला है, तो वो पर डे के हिसाब से हिसाब लगा लेते हैं। अच्छा पर डे के हिसाब से 50 रिंगट, 6 दिन के हिसाब से इसका देख लेते 300 रिंगट। वो आपको कहता है 300 रिंगट अदा कर दो। ये क्या जी, अगर टैक्सी स्कैम है या इसको कह लें किसी की तरह का कोई ना कोई स्कैम है। वो कहता है कि 600 रिंगट या 300 रिंगट आप अदा कर दो। लोगों ने 800 800 रिंगट भी दिए हुए हैं, तो वहां पे आपने पैसे अदा कर देने, उसके बाद उन्होंने आपको छोड़ देना, आप जाओ जिधर मर्जी। तो कुछ तो ये भी कर देते हैं कि जब वो देखते हैं हमने इस बंदे से ज्यादा पैसे ले लिए हैं, फिर वो कहते हैं किधर जाना है, आप कहते हैं मैंने फलां जगह पे जाना है, उस एड्रेस पे। हालांकि आपने उस होटल पे एड्रेस पे नहीं था जाना, मगर वो होटल के एड्रेस पे आपको वहां से टैक्सी यानी कि ग्रैब बुक करवा देते हैं। वो कहते हैं कि जी इसको वहां पे उतार दीजिएगा। वो खुद से यानी कि अगर आपसे 800 ले लिए तो 50 ग्रैब वालों को दे के आपसे जान छुड़वा लेंगे। तो ये भी इस तरह का स्कैम हो रहा है। मैं चाह रहा हूँ बताना कि इस तरह की कोई चक्कर नहीं है, कोई इमिग्रेशन या पुलिस वाले वहां पे नहीं खड़े होते। अगर इस तरह के लोग खड़े हैं तो आपने क्या करना है, आप चाहे काउंटर सेटिंग पे आए हो, आप चाहे वर्क वीजा पे आए हो, आप चाहे बगैर काउंटर सेटिंग पे आए हो, यार जब आपकी स्टैंप लग गई है एयरपोर्ट के ऊपर तो आप लीगल हो, आपको किसी बंदे का डर नहीं है। तो आप जब इस तरह के लोगों को देखो जो आपसे इस तरह की चीजें रिक्वायर्ड कर रहे हैं, तो वहां पे ढूंढो पुलिस वालों को, उनको बताओगे यार ये बंदा मुझसे पैसों की डिमांड कर रहा है, या ये बंदा मेरे इस तरह डॉक्यूमेंट चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, इनसे पूछे क्यों इन्होंने डॉक्यूमेंट चेक करने हैं। आपने उनके हथी नहीं आना। यहाँ से एयरपोर्ट पे ये वीडियो आज की मैं स्पॉन्सर करता हूँ। हमारे एक वलीद शेख हैं, बहुत अच्छे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने बताया था कि ये वीडियो लाजमी बनाना, क्योंकि मैं काफ़ी दिनों की बनाना की कोशिश कर रहा था, मैं मसरूफियत की वजह से बना नहीं पाया। एक ये चीज़ होगी। दूसरा, वहीं पे आपको टैक्सियों में लोग खड़े हुए मिल जाएंगे, हम किधर जाना है मैं ले जाता हूँ, किधर जाना है मैं ले जाता हूँ। इवन के हमारे अपने कंट्रीज से लोग भी, यानी कि इंडिया से, बांग्लादेश से, नेपाल से भी, पाकिस्तान से भी, इस तरह के लोग वहां पे खड़े होते हैं। वो आपको बैठाएंगे अपनी गाड़ी में, आपको कहीं और ले जाएंगे, और फिर आपका जो सामान है वो कहीं और चल जाएगा और आप भी कहीं और रह देंगे। यानी कि इस तरह के भी यहाँ पे फ्रॉड होते हैं। तो आपने इन चीज से भी बचना है। और दूसरा ये है कि जब आपने वहां से निकलना है, अगर आप अकेले हो, आपने निकलना है, तो आप ग्रैब बुक करवाइएगा। टैक्सी टूसी के चक्कर में मत पड़िएगा, ग्रैब बुक करवाइएगा। टैक्सी अगर करवाएंगे तो टैक्सी डबल पैसे ले लेगी। 100 रिंगट वहां पे जहाँ पे टैक्सी नहीं लेना है, आप ग्रैब बुक करा लीजिएगा, आप 50 रिंगट हो देंगे। और एक और बात बताऊं, इस मौके पे ग्रैब वाले भी ब्लैकमेल इंतहाई करते हैं। आपने थोड़ा सा ड्रेस इधर से इधर किया ना, मैंने जी आप मुझे उसके पीछे उतार दीजिएगा, आपका ड्रेस तो इधर का था, आपने उसके पीछे उतरना है, अच्छा 10 रिंगट और ऐड करने पड़ेंगे। इस तरह की चीजें, वो इस तरह की बातें करते हैं। तो ये भी चीज से बचने के लिए मैं आपको सिंपल सा तरीका बताता हूँ। सिर्फ आपके 12 रिंगट लगेंगे, 12 रिंगट, 100 150 200 कोई रिंगट नहीं, सिर्फ 12 रिंगट लगेंगे। वहीं पे बस मिल जाती है टीबीएस की, कुआलमपुर की। टीबीएस आप आ रहे हो, टीबीएस जब आ रहे हो तो यहाँ से आप ग्रैब करवा लीजिएगा, यहाँ से जो मर्जी करवा लीजिए, जिधर मर्जी जाना होगा। अगर आपने जोहर बारो, इधर उधर मलाका, कहीं भी आपने शहरों में जाना, वहां से बसें मिल जाती हैं, दूर दराज में जाना है। और अगर आपने नजदीक कुआलमपुर के अंदर ही रहना है तो वहीं से आपको ग्रैब भी सस्ती मिलेगी, 5 10 20 रिंगिट की, इससे भी सस्ती। तो ये कहना ये चाह रहा हूँ कि आपने वहां पे आंखें खोल लेनी है। एयरपोर्ट पे उतर गया तो ये बहुत बड़ा फ्रॉड हो रहा है, बहुत ज्यादा फ्रॉड हो रहा है। कई पाकिस्तानियों से उन्होंने पैसे लिए हुए हैं, कई मलेशियन लोगों ने पाकिस्तानियों से, इंडियन से, बांग्लादेश लोगों से पैसे लिए हुए हैं। और कई लोगों के बेचारे में दिल में चोर होता है, यार मैं तो विजिट पे आ रहा हूँ, मैंने तो काम करना है, शायद इन्होंने मुझे यहीं पे रोक दिया, इनको शक मुझ पे पड़ गया था। ऐसा कुछ नहीं है, उनका कोई ताल्लुक नहीं होता, कि किसी पुलिस से, इमिग्रेशन से उनका ताल्लुक नहीं होता। वो सिर्फ आपको इस तरह हरासमेंट करके या परेशान करके आपसे पैसे लेने होते हैं उन्होंने।
یہ چیز ہوگی کلیئر۔ اور دوسرا اسکیم میں نے بتا دیا کہ آپ نے پولیس ٹیکسی یا آپ نے بتا دیا کہ آپ نے کوئی ٹیکسی ٹوکسی نہیں کروانی، آپ نے گریب کرانی ہے، یہ چیز کلیئر ہوگی۔ اور تیسرا انہوں نے میسج میں بتایا تھا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ خود آپ ویزا جا کے ایمبیسی سے لگواؤ تو 20,000 رنگٹ کا پاکستان میں ویزا لگ رہا ہے، ملیشیا کا وزٹ ویزا۔ یہ انفارمیشن وہ چاہ رہے تھے میں آپ تک دے دوں، تو جی یہ میں نے دے دی ہے کہ آپ اگر ایجنٹ سے کرواتے ہو تو 4.5 لاکھ روپے ایجنٹ مانگتا ہے۔ اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ 4.5 لاکھ میں وہ کہتا ہے جی کاؤنٹر سیٹنگ کے اندر کاؤنٹر سیٹنگ کے جو ایجنٹ پیسے دیتا ہے 500 رنگٹ 550 رنگٹ جو ایجنٹ اپلائی کر دیتا ہے آگے۔ تو ان چیزوں میں تو بالکل نہیں پڑنا چاہیے، ویسے میں بتا رہا ہوں۔ تو کاؤنٹر سیٹنگ کے یہ اس نے 20,000 کا ویزا دیا ایمبیسی سے لے کے، اور 500 رنگٹ وہاں پہ ادا کر دیے، لگا دیجیے کہ اس نے کوئی 30,000 وہاں پہ ادا کر دیے پاکستانی، 50,000 ہو گیا۔ اور اس کے بعد ایک ٹکٹ آپ کی ہوگی، ٹکٹ وہ آپ کو وایا ٹکٹ کرائے گا، زیادہ تر یہی ہوتا ہے، اور ریٹرن ٹکٹ اس نے ریفنڈ کرا لینی ہوتی ہے۔ تو یہ کر آگے اس نے کوئی تقریباً 2 لاکھ روپیہ اس نے ادا کرنا ہوتا ہے ٹوٹلی، زیادہ سے زیادہ ایوری تھنگ، اور باقی اس کی ساری جیب میں جاتے ہیں۔ اسی لیے ایجنٹ آپ کو پریفر کرے گا آپ وزٹ پہ جاؤ، ورک پہ مت جائیے گا، ورک ویزا پہ مت جائیے گا، وہاں پہ جا کے چینج کرا لیجیے گا، یہ کر لیجیے گا، کیونکہ ایجنٹ کو پروفٹ ہو رہی ہوتی ہے، اور ورک ویزا میں ایجنٹ کو کم پروفٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ اس لیے ایجنٹ پریفر کرے گا آپ وزٹ پہ جاؤ، وہاں پہ ذلیل ہو جاؤ، کام نہ ملے، وہاں پہ بیٹھے رہو، مہینے بعد آپ انلیگل ہو جاؤ گے، پکڑے جاؤ، امیگریشن ڈپورٹ کر دے، بلیک لسٹ کر دے کسی اور دوسرے بڑے چندن کنٹریز یا امریکہ وغیرہ میں، دوبارہ بعد آپ یورپین کنٹری میں انٹری نہ ہو سکی، کیونکہ آپ کے پاسپورٹ کے اوپر بلیک لسٹ کی اسٹیمپ لگی ہوئی ہے اور آپ کا ریکارڈ ہے اس کے پاسپورٹ کا۔ اور اگر آپ پاسپورٹ چینج بھی کر لیتے ہو تو نئے پاسپورٹ کے اوپر پچھلے اوپر دوسرے صفحے کے اوپر لکھا ہوتا ہے سیکنڈ پریویس پاسپورٹ نمبر، یعنی کہ یہ بھی چیزیں آپ کے ساتھ چل رہی ہیں۔ تو ان ساری چیزوں کا نقصان ذمہ دار کون ہے؟ ایجنٹ ہے۔ تو آپ نے ایجنٹ کی باتوں میں نہیں آنا، اگر آپ نے کام کرنا تو ورک ویزا پہ آئیے گا۔ اور مجھے بڑے لوگ یہی بات پوچھیں بار بار کہ بھائی ہمیں کوئی ایجنٹ اچھے کا بتا دیں۔ میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں، اسلام آباد میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، نیپال میں، سب کنٹریز میں ہوتی ہیں، یا ٹریول رجسٹرڈ ایجنسیاں ہوتی ہیں، پاکستان اسلام آباد میں بھی ہے۔ آپ وہاں پہ جاؤ، وہاں پہ چانسز کم ہوتے ہیں فراڈ کے، اگر وہاں پہ جاؤ وہاں سے ان سے ویزا لے لو تو وہ ویزے مل جاتے ہیں۔ ویزے کو نہیں بند ہے، صرف ان لوگوں فراڈیوں کے بند ہے، اور یا پھر ان لوگوں کے بند ہے جو نئی کمپنیز تھی، جن لوگ کمپنیز کو نئی کمپنی کو کوٹا نہیں ملا، یا جن کمپنیز نے لیٹ اپلائی کیا تھا، اور پہلے اچھی کمپنیز اور پہلے جو کمپنیز نے اپلائی کیا تھا ان کو کوٹے چھوٹے ملے ہوئے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں ان کے پاس کوٹے ہیں یار۔ آپ ایک بندے کے لیے ان کے پاس کوٹا نہیں ہوگا، اچھی کمپنی کے لیے کوٹے ہیں۔ آپ رجسٹرڈ ایجنسیوں کے پاس جاؤ، وہاں سے ان سے ویزا لو، پراپر ایک سسٹم کے تحت ان سے ویزا لو، اس میں یہ ہے تو فراڈ کے چانسز کم ہوتے ہیں۔ تو کوٹا چھوٹے کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، ویزے چیزیں چل رہے ہیں، ویزے سے کھلے ہوئے ہیں۔ تو یہ تھی ویڈیو، یہ انفارمیشن آپ کو دینی تھی کہ آنکھیں کھول کے رکھیے گا۔ تو یہ ہے کہ یہ فراڈ سے بچیے گا۔ جب آپ کاؤنٹر کلیئر کر لیا امیگریشن کا تو پھر کسی کی آپ نے آواز نہیں سننی، پیچھے سے رادا بھی آئے گی نا، پیچھے سے آپ کی انجلی بھی آئے گی نا، آوازیں دے رہی ہوگی رک جاؤ دیوداس، رک جاؤ دیوداس، آواز نہیں سننی، کہنا میں وہ ہوں ہی نہیں۔ تو یہ چیزیں ہیں، تو آپ نے صرف اپنے ٹو دی پوائنٹ جانا ہے، جہاں پہ آپ کو مقصد پورا کرنا ہے۔ پیچھے سے چاہے جو مرضی آوازیں دیتے، بات تو اس طرح بھی کرتے ہیں۔ ایک دفعہ ٹکرا تھا ایک قسم کا نا، مجھے وہ ملا تھا وہ اس کے اوپر اسٹیشن پہ، تو کہتا ہے کہ وہ مجھے نا تھوڑے پیسے دو، ملیشین تھا، تو کہتا مجھے نا تھوڑے بڑے پیار سے بول رہا ہے۔ پہلے اس نے مجھے ٹائم پوچھا، ٹائم کیا ہے، تو میری گھڑی باندھی ہوئی تھی، میں نے کہا میں اس کے پاس آ گیا، میں نے کہا یہ ٹائم ہے، مجھے نہیں تھا پتا، اس نے مجھے پھنسا رہا ہے۔ پھر کہتا مجھے تھوڑے پیسے دو، میں ذرا کارگور جانا تھا، میرے کو پیسے کو نہیں ہے۔ تو میں نے کہا کہ میرے پاس بھی پیسے نہیں ہیں، میں خود کنگلا بندہ ہوں، تو میں یہ کہہ کے نکل پڑا ہوں۔ تو وہ مجھے بلا رہا ہے، اوئے اوئے اوئے، پھر آپ آگے سے جو ہے نا ایک اور ورڈ وہ بولتے ہیں بیوقوف والا، بوڑو، اونچی سی زبان میں، اپنی زبان میں۔ پھر میں نے سنا نہیں، میں نکلتا جا رہا ہوں، میں چلتا رہا ہوں، پھر پاؤں پٹخ رہا ہے زمین کے اوپر زور زور سے۔ مطلب یہ سارے اس طرح کے ایکشن کرتے ہیں، آپ نے ان چیزوں سے گھبرانا کو نہیں ہے، ایسی ساڑھے کچھ نہیں، کوئی جو ہے پرواہ نہیں لینی، ٹینشن نہیں لینی، سمپل سا پروسیس ہے۔ امیگریشن کمپلیٹ ہو گئی، آپ لیگل ہو، جس طرح مرضی انٹری ماری ہے یار آپ نے، سیٹنگ تھی نئی سیٹنگ تھی، یہ ہے وہ ہے، جس طرح مرضی۔ اور ہاں ورک ویزا والوں کو تو ٹینشن کو نہیں ہے، وہ کہتے ہیں بھائی ہمیں آپ کی ضرورت کو نہیں ہے، ہمارا آلریڈی گھر شہر ہے، ہم وہاں پہ جا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں۔
تو یہ ہاں مجھے بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار اپنا واٹس ایپ نمبر وغیرہ، یار میں نے انسٹاگرام کی آئی ڈی دی ہوئی ہے، یہ دیکھیں میں نے لنک بھی دے دیا ہے، یہاں پہ انسٹاگرام پہ مجھے کانٹیکٹ کرے، فالو بھی کرے اور اپنا میسج چھوڑے، میں آپ کو رپلائی بھی کروں گا۔ اور جن جن لوگوں نے مجھے انسٹاگرام پہ میسج کیا وہ جانتے ہیں کہ میں ان کو رپلائی فاسٹر کر رہا ہوں، کیونکہ انسٹاگرام کے اوپر میں زیادہ انسٹاگرام استعمال کر رہا ہوں۔ ملیشیا میں زیادہ لوگ انسٹاگرام استعمال کرتے ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا، اور وہی بات کہ اسٹرانگ بنے، کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ لے پھر السلام علیکم۔